Assalamu alaikum viewers. Hope you are all doing well. Welcome to my channel. Today we are going to discuss another poem, Times. Times poem by Ecclesiastes. Ecclesiastes is one of the book of Bible. ठीक है, इल्हामी किताबों में से ये एक बुक है. उसमें से ये पोएम हमने एक्सट्रैक्ट किया है. टाइम. The poem Time is an ecclesiastical poem which highlights the importance of time. First of all, हम थोड़ा सा इसको इंट्रोडक्शन करते हैं कि इस पोएम में हम क्या डिस्कस करेंगे. हम डिस्कस करेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ टाइम. द एनोनिमस पोइट, एनोनिमस मतलब गुमनाम पोइट, सेज दैट देयर इज़ अ सुटेबल टाइम टू डू एवरीथिंग. पोइट हमें बताता है. एनोनिमस पोइट यहाँ पे क्यों उन्होंने यूज़ किया है, क्योंकि एक इल्हामी किताब है, इसका कोई पोइट नहीं है, लेकिन हमने एक्सप्लेन करने के लिए एक वर्ड यूज़ करेंगे अनोनिमस पोइट. तो जब जब मैं पोइम में अनोनिमस पोइट या पोइट यूज़ करूँगी, इट मीन्स ये अनोनिमस पोइट की बात कर रही हूँ. ठीक है. सेज दैट देयर इज़ अ ब्यूटीफुल सुटेबल टाइम टू डू एवरीथिंग. क्या मतलब, हर एक चीज़ का एक मुकर्रर टाइम होता है. देयर इज़ अ टाइम टू बी बोर्न और टू डाई. एक मुकर्रर वक्त पे हम इस दुनिया में आए हैं और एक मुकर्रर वक्त पे हम इस दुनिया से चले जाएंगे. देयर इज़ अ टाइम टू प्लांट एंड अ टाइम टू हार्वेस्ट. एक मुकर्रर टाइम पे जो होते हैं प्लांट लगाए जाते हैं और एक मुकर्रर टाइम के बाद प्लांट की हार्वेस्ट की जाती है. यहाँ फिर हम इसमें ये भी कह सकते हैं मुकर्रर टाइम पे फील्ड्स जो होती हैं उसको स्यू किया जाता है. मुकर्रर टाइम के बाद उसको हार्वेस्ट मतलब उसको कटाई कर दी जाती है. देर इज़ अ टाइम टू डिमोलिश समथिंग और टू बिल्ड इट अप. एक मुकर्रर टाइम पे हम चीज़ों को बनाते हैं और एक मुकर्रर टाइम पे हम चीज़ों को तबाह कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, गिरा देते हैं. देर इज़ अ टाइम टू गेट समथिंग. एक मुकर्रर टाइम पे हम चीज़ों को हासिल करते हैं और टू लूज़ इट. और शायद हम कुछ टाइम में वो चीज़ें खो भी देते हैं. एक मुकर्रर टाइम होता है चीज़ों के खोने का और हासिल करने का. देर इज़ अ टाइम टू टेयर समथिंग और टू स्यू इट. एक मुकर्रर टाइम पे हम चीज़ों को तोड़ देते हैं. टेयर का मतलब फाड़ देना, ख़त्म कर देना. तो हम क्या करते हैं, एक मुकर्रर टाइम पे चीज़ों को तोड़ देते हैं, ख़त्म कर देते हैं और टू स्वीट और या फिर दोबारा से जोड़ लेते हैं. देयर इज़ अ टाइम टू बी साइलेंट और टू स्पीक. एक मुकर्रर टाइम पे हम लोग बोलते हैं और बोलना चाहिए और एक मुकर्रर टाइम पे हमें खामोश रहना चाहिए. एवरीथिंग इज़ डिसाइडेड बाय गॉड एंड नॉट बाय मैन. तो ये हर चीज़ अल्लाह पाक ने डिसाइड कर दी है, ये इंसान के अख्तियार में नहीं है. अच्छा, ये हमारी पोएम का इंट्रोडक्शन है जो हम इस पोएम में पढ़ने वाले हैं. ठीक है. तो मज़ीद लाइन बाय लाइन हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले क्वेश्चन मैं आपको बता दूं. जब हर चीज़ अल्लाह ताला ने डिसाइड कर ली है, तो फिर इंसान का क्या रद्द-ए-अमल है. वो कुछ भी करे उसके लिए तो अल्लाह ताला ने लिख दिया है. तो इसका आंसर ये होगा कि अगर अल्लाह पाक ने उसके लिए लिख दिया, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको दो चॉइसेस भी दी हैं कि अगर तो वो इस रास्ते पे चलेगा तो उसको मैं ये दे दूंगा, और अगर तो वो इस रास्ते पे चलेगा तो मैं उसको ये दे दूंगा. ठीक है. तो वो अब हम पे डिपेंड करता है हमने किस रास्ते पे चलना है. और दूसरी बात ये कि हम सोचते हैं कि एफर्ट्स करेंगे और फिर हमें मिलेगी चीज़ें. ठीक है. अगर मैं नहीं करूँगा क्योंकि टाइम तो आएगा मुझे मिल जाएगी. तो हमारे लिए इसका आंसर ये है, अगर हम एफर्ट करेंगे, क्या पता अल्लाह पाक ने वो चीज़ें हमें एफर्ट के बाद देनी हो, कि हम सोचें नहीं हमने एफर्ट क्यों करनी है, जब टाइम आएगा तो मिल ही जाएगी. तो उस चीज़ों के लिए एफर्ट करना ज़रूरी है. कुछ चीज़ें विदाउट एफर्ट भी मिल जाती हैं, लेकिन कुछ चीज़ों के लिए एफर्ट करना ज़रूरी है. सही. तो चले अब हम अपनी पोइम का लाइन बाय लाइन अंडरस्टैंड करते हैं. टाइम्स. To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. हर एक चीज़ का एक मुकर्रर टाइम होता है, एक सीज़न होता है हर चीज़ का, हर एक चीज़ के आने का एक वक्त होता है. जैसे कि सीज़न की अगर हम बात करें, यहाँ पे 4 सीजन्स होते हैं. ठीक है. तो इसी तरह हर एक चीज़ के आने का एक वक्त होता है. एंड अ टाइम टू एवरी पर्पस. हर एक चीज़ का एक मकसद होता है अंडर द हेवन, जो कि डिसाइडेड हो चुकी है. A time to be born and a time to die. एक मुकर्रर वक्त पे एक इंसान इस दुनिया में आया है और एक मुकर्रर वक्त पे ये इंसान इस दुनिया से चला जाएगा. ठीक है. बहुत इजी लाइंस हैं, इसको आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं सिंपली रीड करके. अ टाइम टू प्लांट, अ टाइम टू प्लांट एंड अ टाइम टू प्लक अप दैट विच इज़ प्लांटेड. एक मुकर्रर वक्त पे प्लांट लगाया जाता है, फील्ड्स लगाई जाती हैं, क्रॉप्स लगाई जाती हैं. ठीक है. और फ्रूट्स जो होते हैं वो उगते हैं. एंड अ टाइम टू प्लक अप दैट विच इज़ प्लांटेड. और एक मुकर्रर टाइम के बाद क्या होता है,
ان کی وہ فیلڈس کی ہارویسٹ کر دی جاتی ہے, کٹائی کر دی جاتی ہے کراپس کی. اور اس کے علاوہ فروٹس جو ہوتے ہیں وہ چلے جاتے ہیں, جیسے کہ ونٹر کا جو فروٹ ہے وہ سمرز میں نہیں آ سکتا, تو اسی طرح سمرز کا جو فروٹ ہے وہ ونٹر میں نہیں آ سکتا. تو ایک مقررہ ٹائم نیچر نے سیٹ کر دیا ہے, ایک سائیکل سیٹ کر دیا ہے, ٹھیک ہے, کہ یہ چیز ٹائم پر ہی ہوگی, ٹائم کے علاوہ نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے, ہمیں یہ جو نیچر ہے ایگزامپل دیتی ہے کہ ہمیں ٹائم کو فالو کرنا چاہیے. اے ٹائم ٹو بریک ڈاؤن اینڈ اے ٹائم ٹو بلڈ اپ. ایک مقررہ ٹائم پہ ہمیں چیزیں جو ہیں وہ توڑ دیتے ہیں, اور ایک مقررہ ٹائم پہ ہم چیزیں بنا دیتے ہیں, لائک ہاؤسز, بلڈنگس, بریجز ایٹسیٹرا. تو کیا ہوتا ہے کہ ایک مقررہ ٹائم, جیسے کہ اب ہم ماڈرن لائف میں رہتے ہیں, ماڈرن ایرا میں رہتے ہیں, تو اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں کہ اب سائنس نے بھی پروو کر دیا ہے کہ اب ہمیں مزید ایڈوانس ٹیکنالوجی چاہیے, تو ہم مزید اچھے ایڈوانس ہاؤسز کریٹ کر رہے ہیں اور پرانے ڈیمولش کیے جا رہے ہیں. تو ایک ٹائم ہوتا ہے چیزوں کے ٹوٹنے کا اور ایک نئی چیزوں کے بننے کا. اے ٹائم ٹو ویپ اینڈ اے ٹائم ٹو ڈانس. ایک وقت پہ انسان روتا ہے, وہ بھی فکس ہے, اس کو سیڈنس ملتی ہے, اس کو سورنس ملتی ہے, اینڈ اے ٹائم ٹو ڈانس. اور ایک مقررہ ٹائم پہ وہ ڈانس کرتا ہے, وہ خوش ہوتا ہے, اس کی لائف میں ہیپینس آتی ہے, ڈیلائٹ فل ہوتی ہے اس کی لائف. نیکسٹ لائنز میں A time to cast away stones and a time to gather stones together. ایک مقررہ ٹائم پہ انسان چیزوں کو دور کر دیتا ہے, دور چلا جاتا ہے, اینڈ اے ٹائم ٹو گیدر اسٹونس ٹوگیدر. اور ایک مقررہ ٹائم پہ وہ چیزوں کو اکٹھا کر لیتا ہے, مطلب کہ کچھ حالات ہوتے ہیں انسان وہاں پہ رک جاتا ہے, اور کچھ ٹائم بعد وہی چیزیں وہ کر لیتا ہے, کیونکہ اس ٹائم پہ وہ ٹائم آ چکا ہے کہ اس کو وہ چیزیں کر لینی چاہیے. ٹھیک ہے, اے ٹائم ٹو امبریس اینڈ اے ٹائم ٹو ریفرین فرام امبریسنگ. ایک ٹائم ہوتا ہے جب انسان امبریس کا مطلب ہوتا ہے ایکسیپٹ کرتا ہے تھنگس کو. ٹھیک ہے, ایک ٹائم پہ اگر وہ چیزوں کو پہلے انڈرسٹینڈ کر لے گا ٹائم سے, وہ ٹھیک نہیں ہوگا اس کے لیے. ٹھیک ہے, تو ہر ایک چیز کا ایک پراپر ٹائم ہے. تو اور ایک ٹائم ہے ہوتا ہے وہی چیزوں کو وہ کیا کر رہا ہوتا ہے, ریجیکٹ کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اسی طرح سے نیکسٹ لائنز میں اے ٹائم ٹو گیٹ اینڈ اے ٹائم ٹو لوز. ایک مقررہ ٹائم پہ وہ چیزوں کو حاصل کرتا ہے, ٹائم سے پہلے نہیں حاصل کر سکتا, جیسے کہ میں نے بتایا تھا کہ ایک مقررہ ٹائم ہوتا ہے, لیکن اس کے لیے ایفرٹس بھی میں نے بتایا تھا. ٹھیک ہے, اینڈ اے ٹائم ٹو لوز. ایک ٹائم ہوتا ہے کہ وہ چیزیں کھو بھی رہا ہوتا ہے, لائک اگر ہم کہیں اسٹارٹنگ لائف ہوتی ہے, اگر کہیں کوئی اپنا کریئر بنا رہا ہوتا ہے, تو وہ پہلے چیزیں کھو رہا ہوتا ہے, پھر آہستہ آہستہ وہ گیٹ کر رہا ہوتا ہے. صحیح. نیکسٹ لائنس اے ٹائم ٹو کیپ اینڈ اے ٹائم ٹو کاسٹ اوے. ایک ٹائم ہوتا ہے جب وہ چیزوں کو اپنے قریب رکھتا ہے, لائک ایک ٹائم ہوتا ہے کہ یہ والی ٹریڈیشنس فالو کرنی ہے, یہ والی کسٹمس فالو کرنی ہے ایٹسیٹرا. اور ایک ٹائم ہوتا ہے وہی ٹریڈیشن وہی کسٹم سے انسان دور چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اے ٹائم ٹو رینٹ اینڈ اے ٹائم ٹو سیوٹ. رینٹ کا مطلب ہوتا ہے توڑ دینا, ختم کر دینا. ٹھیک ہے, تو ایک ٹائم ہوتا ہے جب انسان چیزوں کو توڑ دیتا ہے, دور ہو جاتا ہے, اینڈ اے ٹائم ٹو سیو. اور ایک ٹائم ہوتا ہے کہ وہ وہی چیزوں کو جوڑتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ بتانے کا مقصد یہ کہ ہر ایک چیز ایک ٹائم پر ہی سوٹ کرتی ہے, نہ وہ ٹائم سے پہلے نہ وہ ٹائم کے بعد. اور اگر آپ وہ چیز ٹائم پر نہیں کریں گے تو وہ بھی آپ کے لیے پرابلمس کریٹ کرے گی. اے ٹائم ٹو کیپ سائلنس اینڈ اے ٹائم ٹو اسپیک. ایک مقررہ ٹائم پہ ہمیں خاموش رہنا چاہیے, لائک کچھ ایسے سرکمسٹانسز ہوتے ہیں ہماری لائف میں, وہاں پہ ہمیں اپنی خاموشی اختیار کرنی چاہیے. شاید اس سے ہمارے ریلیشنس بچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اگر ہم وہاں پہ بول دیں گے تو شاید ہم اپنے ریلیشن شپ کو لوز کر دیں. تو اسی لیے ہمیں کچھ ایسے زندگی کا ٹائم ہوتا ہے وہاں پہ خاموش رہنا چاہیے, اور ایک ٹائم ہوتا ہے جہاں پہ ہمیں لازمی بولنا چاہیے. دیٹس آل. تھینکس فار واچنگ. Do comment, share, subscribe. Allah Hafiz.